बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारी बात और मैं हूं अब्दुल मजीद चांडियो, एक नए मौजू के साथ, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज मैं बात करूंगा पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर और कुछ खित्ते के जो हालात हैं उनके ऊपर। तो फ़िरके वारियत और लिसानियत जैसी चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया पर उनको हवा दी जा रही है। ये इश्यूज़ काफ़ी अर्सा पहले थे लिसानियत पर, जिसको पीटीएम नामी तंजीम जो है वो हवा दे रही थी। उनकी कुछ क़ियादत जो है मुल्क से बाहर थी और कुछ मुल्क के अंदर, और कुछ लोग जो है वो ना चाहते हुए भी उसका हिस्सा थे। मतलब उनको पता नहीं होता, वो जो कुछ नावाकिफ़ लोग होते हैं वो एक हमारे यहाँ तालियां बजती हैं या मसलन नारे लगते हैं और सिर्फ बात होती है तो उसके पीछे लग पड़ते हैं। ये एक उसूल है हमारे मुल्क का, क्योंकि बहुत सारे लोग उनको पता नहीं होता, वो बहुत दूर दराज इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं तो इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं होते। वो महज़ जो है वो बातों में आ जाते हैं और वो इनको आगे फैला रहे होते हैं। बहरहाल पीटीएम के हवाले से जो है वो काफ़ी पेशरफ्त हुई थी और इनके सोशल मीडिया जो है वो उड़ाए गए और पता लगाया गया ISPR की जानिब से कि ये कहाँ से जो है ऑपरेट हो रहे हैं। इनको एक्सपोज़ किया गया, बेनकाब किया गया। इनके जो लोग थे वो काफ़ी कुछ इंडिया में थे, कुछ जो है अफ़गानिस्तान में, जो इंडिया के कौंसल खाने साथ में, जो जैसा कि गुज़िश्ता वीडियो में मैं ज़िक्र कर चुका हूँ, 7-8 कौंसल खाने बनाए गए थे। उनका मकसद यही था लोगों को तरबियत देना और लोगों को जो है वो सोशल मीडिया एक ऑफिस बना के देना और मीडिया सेल बना कर दे देना और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो अर्ज़ा सराई करते रहें। बहुत सारे हमारे जो अफ़गानी थे वो भी बहुत सारे इस चीज़ में लगे हुए थे, उनको पैसे भी दिए जाते रहे, बहुत सारे डॉलर्स जो है वो दिए जाते रहे। तो वो लोग कर रहे थे, लेकिन अब आपको वो नज़र नहीं आएंगे, बहुत ही कम नज़र आएंगे, क्योंकि इनके पीछे काम हुआ है और वो ख़त्म हो गए हैं तकरीबन। क्योंकि अफ़गानिस्तान में भी अब वो हालात नहीं हैं उनके लिए, साज़गार नहीं है जैसे वो उनके लिए पहले थे। तो ये इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान है, उसको निशाना बनाना है। मैं आपको कुछ मिसालें देता हूँ। जैसे ये लोग अगर फ़िरके वारियत फैलाते हैं तो इनका ये अगर कोई शिया बन के फैलाता है तो आप ये मत समझें कि ये कोई शिया है, इसका कोई दीन से लेना देना है या शिया मसलक से कोई ताल्लुक़ है इसका। इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में इंतशार फैलाना है और एक दूसरे को लड़वाना है कि कोई शिया के नाम पर, कोई सुन्नी के नाम पर, कोई देवबंदी, कोई अहले हदीस के नाम पर जो ये लोग आपस में लड़ें और अदम इस्तेहकाम फैले पाकिस्तान में। तो इनका कोई मसलक से वो ताल्लुक़ नहीं होता, दीन से लेन देन नहीं होता। मैं उसकी आपको मिसालें देता हूँ, आपको बताता हूँ कि किस तरह नहीं होता। आप इराक़ में देखें, इराक़ में सद्दाम हुसैन जो है उससे लेकर के आज तक कितनी हुकूमतें चेंज हुई, यही शिया सुन्नी को लड़वा कर आपस में जो है वो कोई सुन्नी आया, कोई शिया आया, इसमें बहुत सारे मतलब मुख्तलिफ मसलब के लोग आए, हुकूमतें चेंज हुई, लेकिन आज तक वो एहतजाज नहीं रुके। क्यों? उसकी वजह यह है कि इनका जो है दीन से कोई मतलब नहीं था। एक काफिर, एक यहूदी और एक ईसाई, उससे हमारे मुसलमानों के दीन से क्या मतलब हो सकता है? उनका दीन से मतलब नहीं है, उनका जो है रियासत से मतलब है और उसको जो है वो इंतशार देना है, रियासत में फैलाना है और रियासत को तबाह बर्बाद करना है। इराक़ को तबाह किया, फिर उसके बाद शाम के क्या हालात हैं, सीरिया जो है उसके क्या हालात हैं, उसमें भी शिया सुन्नी और दाइश वगैरह ये वो फसादात करवाए गए। दाइश जो तंजीम है दुनिया की ख़तरनाक दहशतगर्द तंजीम, जो मिडिल ईस्ट में इन ममालिक में ख़ास तौर पर जो है वो शाम में और इराक़ में जो है वो लॉन्च की गई, उसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप जो है मौजूदा सदर अमेरिका के, उसने कहा था कि दाइश का जो फाउंडर है वो ओबामा है। उसने अपनी इलेक्शन मुहिम में कहा था, जब उसके इलेक्शन हो रहे थे। तो ये लोग ऐसे हैं कि ये कभी कभी बात कर देते हैं, मतलब जो अंदरूनी बात होती है, जो खुफिया इनके राज होते हैं, ये लोग कर देते हैं, क्योंकि इनको डर तो किसी का होता नहीं है। अब अगर ट्रंप ने बात की तो क्या उस पर कोई UN या अक़वाम मुत्तहिदा की कोई तंजीम या ह्यूमन राइट्स की कोई कमीशन या किसी ने कोई नोटिस लिया? वो नहीं लेंगे। अमेरिका के ख़िलाफ़ कौन जाएगा? ये सारी बनी हुई तंजीमें सब जो है वो अमेरिका की ही हैं। फिर उसके बाद
آتے ہیں اس کے اوپر سوڈان کے اوپر۔ سوڈان میں عمر البشیر کی حکومت تھی، جو کہ فوجی سربراہ بھی سابق فوجی سربراہ تھے، ہو سکتا ہے میرے خیال میں، مجھے صحیح اندازہ نہیں ہے کہ وہ موجودہ بھی تھے یا سابق تھے۔ تو عمر البشیر جو ہے وہ فوج کے سربراہ بھی تھے اور صدر بھی تھے ملک کے، تو اس نے اسرائیل کی حمایت سے انکار کر دیا تھا۔ یہ اپنا ڈاکٹر محمد مرسی مرحوم ان اخوان المسلمین کے جو مصر کے وہ تھے رہنما تھے اور سابق صدر بھی رہے، جن کو عدالت میں اندر مروا دیا گیا، یہ ان کی جو اپنا دوستی سمجھیں یا مطلب اس گروپ کے آدمی تھے جو اسرائیل کے جو مخالف گروپ تھا اس کے یہ حامی تھے، تو ان کو بھی ہٹوا دیا۔ ان کو اس طرح ہٹایا سوشل میڈیا مہم چلا کے، اس میں بھی مذہبی اور لسانیت اور کالے اور سفید اور رنگ اور نسل اس کو ہوا دے کے اس کو عمر البشیر کی حکومت جو ہے وہ ہٹا دی گئی۔ لیکن بات یہ ہے کہ پھر بات وہیں آ جاتی ہے کہ حکومت تو چلی گئی، اگر آپ کو اس سے مسئلہ تھا حکومت چلی گئی، لیکن آج بھی احتجاج چل رہے ہیں، وہ آج بھی رکنے کا نام نہیں لے رہے، کیونکہ اصل مسئلہ جو ہے وہ عدم استحکام پھیلانا ہے اور ان کو اتنا کمزور کر دینا ہے کہ وہ آگے کچھ بھی نہیں کر سکیں، اور آگے اپنا دفاع کرنا دور کی بات ہے، لیکن وہ آج جو میڈیا پورا مغربی میڈیا اس کمپین کو سپورٹ کر رہا تھا، اس مہم کو جو ملک کے خلاف چل رہی تھی، تو آج وہ لوگ بھوک اور پیاس میں تڑپ رہے ہیں۔ ایک میڈیا چینل آپ ہمیں دکھا دیں کوئی مغربی، کیونکہ انہوں نے جو کام کرنا تھا وہ کام کر کے چلے گئے، وہ انتشار پھیلا کے جو ہے وہ چلے گئے، اب وہ واپس نہیں آئیں گے، چاہے آپ بھوک میں مریں، چاہے آپ جو ہے وہ کسی کی ظلم سے مریں، کچھ بھی ہو، یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے۔ اس لیے میری پاکستانیوں سے گزارش ہے، اور بھی بہت سارے ممالک ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ یہ دو چار چند مثالوں سے آپ سمجھ جائیں، تو اس لیے میری پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ وہ جس بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ شیعہ ہیں، وہ آپ کا مسئلہ ہے، آپ سنی ہیں وہ آپ کا مسئلہ ہے، آپ جو ہے وہ دیوبندی ہیں، وہابی ہیں، اہل حدیث ہیں، جو بھی ہیں، یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ تو یہ آپ کا کام ہے، جو بھی ہیں، کچھ بھی ہیں، لیکن آپ دوسرے کے مسلک کو نہ چھیڑیں، اور اگر کوئی اس طرح کی پوسٹ کرتا ہے سوشل میڈیا پر یا کوئی مسئلہ کرتا ہے، تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ جو ہے نا اس پر کوئی ریسپانس نہ دیں، جذبات تو ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ اس پر ریسپانس دیں گے تو وہ اور زیادہ بڑھتی ہے بات۔ پھر مثلا آپ اس کو لائک کرتے ہیں یا اس کے اوپر غصہ کرتے ہیں، کسی بھی قسم کا ریئیکشن آپ جو ہے وہ اس پر نہ دیں، کیونکہ جیسے ہی آپ ریئیکشن دیں گے تو وہ بات آگے پھر بڑھ جاتی ہے، پھر وہ رکتی نہیں ہے۔ یہی ان کا ملک دشمنوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ صرف ایک چیز کو چھوڑ دیتے ہیں، باقی بڑھاتے ہم خود ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ہمارے حمایت یافتہ لوگ ہیں یا کچھ میری جماعت کا آدمی ہے، تو اس کو جو ہے وہ مجھے شیئر کرنا چاہیے یا آگے بڑھانا چاہیے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، یہ لوگ باہر بیٹھے ہوتے ہیں، یہ ان کا کام ہے صرف ہوا دینا، باقی سارا کام ہم خود کر رہے ہوتے ہیں، لہٰذا لیکن ایک بات ہے کہ جو ختم نبوت ہے اس پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ اگر ایسی کوئی بات ہو تو پھر ادارے ہیں، آپ ان کو اطلاع کریں، وہ ایسے لوگوں کو پکڑیں گے، اگر ان کا تعلق جو ہے وہ پاکستان سے ہوگا تو ایسے لوگوں کو پکڑیں گے انشاءاللہ، پکڑ بھی رہے ہیں، بہت سارے پکڑے بھی گئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، تو آپ ان کو اطلاع کریں، لیکن آپ جو ہے اس جو کیچڑ میں آپ خود نہ اتریں تو اچھا ہے، بہت اچھا ہوگا۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور یہ صرف مسئلے کی نہیں، لسانی یا پھر پاکستان کے خلاف یا اس طرح کی جتنے بھی چیزیں ہیں، یہ صرف ہوا دینے کے لیے ہوتی ہیں، وہ صرف ہوا دیتے ہیں، اور باقی ہم آگے کا کام جو ہے وہ خود کر رہے ہوتے ہیں۔ برائے مہربانی آپ ان چیزوں کے اوپر جو ریئیکٹ نہ کریں، تو یہ چیزیں رک جائیں گی، یہ آگے نہیں بڑھیں گی۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔